नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 170। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वइज़ा और जब कीला कहा जाता है लहुम उनसे इत्ताबिऊ पैरवी करो माँ जो अनज़लल्लाहु अल्लाह ने नाजिल किया। क़ालू वो कहते हैं बल्कि नत्ताबिऊ हम पैरवी करेंगे माँ जो अल्फ़ैना पाया हमने अलैहि उस पर अबा आना अपने अबाउजदाद को अवलऊ अगर भला काना हो वो आबाउहुम उनके बाप दादा ला याक़िलून नहीं वो अक्ल रखते शयन किसी चीज़ की वला और ना यख्तदून वो हदायत याफ्ता हों। रूट वर्ड वाइज़ा की लालाहुम जब उनसे कहा जाता है इत्ताबिऊ पैरवी करो ताबा आइन रूट है इसका माँ जो अनज़लल्लाहु अल्लाह ने नाजिल किया। कालू वो कहते हैं बल्कि नत्ताबिऊ हम पैरवी करेंगे माँ जो अल्फ़ैना पाया हमने। यह अल्फ़ा युल्फ़ी यल्फ़ा से है किसी को किसी ख़ास इबादत पर मुकर्रर पाना, यानी फाउंड के मैनी में। अलैहि उस पर अबा आना अपने बाउजदाद को, और अबा में कौन कौन शामिल है? सिर्फ बाप नहीं बल्कि बाप के बाप, चचा, नाना, दादा सब बड़े शामिल है। अवलौ काना क्या भला अगर वो हों आबाउहुम उनके बाप दादा ला याक़िलून ना वो अक्ल रखते। आइन काफ लाम रूट है इसका अक्ल कहते हैं खैर और शर के दरमियान फ़र्क करने को, और यहाँ मुराद है अक्ले रुश्द, और दूसरी अक्ले इदराक होती है। शयन कोई भी चीज़ आखिरत के अमूर में से, दुनिया के अमूर में से नहीं। दुनिया का तो उनको बहुत पता है। वला यहतदून और ना वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर व इज़ा की लालाहुम जब उनसे कहा जाता है इत्ताबिऊ पैरवी करो हलाल हराम के मामले में क्या करना चाहिए? पैरवी करनी चाहिए किसकी? मा अनज़लल्लाहु अल्लाह ने जो उतारा उसकी। क़ालू तो वो जवाब में क्या कहते हैं? बल्कि नत्ताबिऊ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना हम तो पैरवी करेंगे उस चीज़ की जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। हम अपने बाप दादा की पैरवी करेंगे। अवलौ काना आबाउहुम ला याक़िलून शयअन वला यहतदून क्या फिर भी वो अपने बाप दादा की पैरवी करेंगे अगरचे उनके बाप दादा ना अक्ल रखते हों ना हदायत पर हों। अगरचे बाप दादा की पैरवी तो मना नहीं। क्या मना है? इस सूरत में पैरवी मना है जब उनके पास इल्म ना हो और अक्ल ना हो, उनकी बात में कोई लॉजिक ना हो। नंबर 2 कोई दीन का इल्म या हदायत ना हो, फिर उनकी पैरवी नहीं करनी चाहिए। हमारे माँ बाप की अतात हम पर लाजिम है। माँ बाप की माननी चाहिए या नहीं? बड़ों की बात माननी चाहिए, लेकिन कब नहीं माननी चाहिए? जब उनकी बात अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हो और उनके पास कोई दीन का इल्म ना हो और वो गलत बात कह रहे हो। मसलन अगर माँ बाप बच्चे को कहें जाओ तुम आग में कूद जाओ, वो ये कहकर नहीं कूद सकता मेरे माँ बाप ने ये कहा। क्यों? किसके खिलाफ है ये? अक्ल के खिलाफ है ये। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा एक्सपीडिशन में थे। उनका जो लीडर था उन्होंने कहा आग में कूद जाओ, तो वो नहीं कूदे। लीडर की बात मानना जरूरी है इस्लाम में। हुक्म क्या है? अपने बड़े की, अपने कमांडर की, अपने लीडर की बात मानो, खा तुम्हारी मर्जी के खिलाफ हो। लेकिन कब ना मानो? जब वो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हो। जब उन्होंने आपको बताया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम उसकी बात मान लेते तो तुम सब आग में जाते, भेजने वाला भी और कूदने वाला भी। तो ऐसा हुक्म नहीं मानना चाहिए, ना माँ बाप का ना किसी और का, जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हो। और बाज़ दफ़ा आपको अल्लाह का हुक्म तो नहीं पता, ये देखें
کہ آپ کے پاس کیا اس کا لاجک ہے یا کوئی ریزن بن رہی ہے اس کی، کیونکہ بعض دفعہ ماں باپ بڑے ہوتے ہوئے بھی بالکل بے عقل۔ بڑے ہونے کا مطلب یہ نہیں، لیڈر استاد ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ پھر آپ آنکھیں بند کر کے اندھی تقلید شروع کر دیں اور ان کی ایسی باتیں بھی ماننی شروع کر دیں جن کے پیچھے کوئی عقل کی بات نہیں، کیونکہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے ماں باپ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے، ان کو بہت سمجھ نہیں ہوتی، تو وہ ان کی ناسمجھی کی بنیاد پر یعنی اپنی اولاد کو ایسے کاموں کی طرف دھکیلتے ہیں کہ جس میں نقصان ہو سکتا ہے۔ ایسی صورت میں یہ تو نہیں بدتمیزی کی جائے، لیکن ماں باپ کو دلیل سے سمجھایا جائے جس میں نقصان ہو سکتا ہے، اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا اطاعت کی حدود کیا ہے۔ اصل میں قرآن پاک کی ایک ایک آیت کے اندر سمندر چھپا ہوا ہے، اور آپ کا وقت اتنا کم ہے کہ ساری باتیں ہو نہیں سکتی۔ بہرحال عقل جو ہوتی ہے وہ دو طرح سے ہوتی ہے، ایک عقل رشد اور ایک عقل ادراک۔ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں، بعض ماں باپ یا بڑے ماں باپ کا نام اس لیے بار بار لے رہی ہوں کہ آبا کا نام آیا ہے۔ بعض آبا جو ہوتے ہیں وہ دنیا کے معاملے میں بہت سمجھدار ہوتے ہیں، کہاں سے پیسے کماتے کہاں خرچ کرتے اس کی بہت سمجھ ہوتی ہے ان کو، لیکن دین کے معاملے میں بالکل نیل، کچھ پتہ نہیں۔ اگر اب اولاد دین کی طرف آتی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں، اس کو روکتے ہیں۔ اب ماں باپ ان کو کیا کہتے ہیں، ہم تو ماں باپ ہیں، ہمارا حق زیادہ ہے، ہماری مانو، یہ تمہارا دین تم کو یہ سکھاتا ہے کہ ہماری نہ مانو۔ ایسے میں بچے جو ہیں کنفیوز ہو جاتے ہیں، کس کی مانے اور کس کی نہ مانے۔ اگر ماں باپ کی نہ مانیں گے تو وہ ناراض ہوں گے اور اللہ بھی ناراض نہ ہو جائے۔ ایسی صورت میں کیا ہونا چاہیے، انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کیا جو وہ کہہ رہے ہیں یختدون میں وہ آتا ہے یا عقل میں آتا ہے۔ اگر نہیں آتا تو بات نہیں مانی جائے گی۔ ان کی بات نہ ماننا اللہ کی ناراضگی کا سبب نہیں ہوتا، اور یہ اس وجہ سے بھی شدت کے ساتھ یہاں کہا گیا کہ جن لوگوں کے پاس حق نہیں ہوتا ان کی دلیل کیا ہوتی ہے، اپنے بڑوں کو ایسے ہی دیکھا ہے۔ ابراہیم نے جب بتوں کو توڑا تھا تو بتوں سے قوم کو روکتے تھے، ان کو جب سمجھایا گیا دیکھو یہ بت ہیں، یہ نہیں سنتے تو وہ کیا کہتے، چپ ہو جاتے، کوئی جواب نہیں آتا۔ اگر سمجھ آنے لگتی تو کہتے ہمارے ماں باپ ہمارے باپ دادا ایسا کرتے ہیں۔ یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ ہم نے بڑوں کو یہ کرتے ہوئے پایا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو دنیا کے معاملات میں ہم کتنا بڑوں کے طریقوں پہ چلتے ہیں۔ کیا ہم وہی پہنتے ہیں جو ہمارے بڑے پہنتے ہیں؟ کیا ہم وہی کھاتے ہیں جو ہمارے بڑے کھاتے ہیں؟ وہی کچھ پکاتے ہیں، وہی کچھ پڑھ رہے ہیں؟ ہم اسی طرح کے گھروں میں رہتے ہیں جس میں وہ رہتے تھے۔ اس معاملے میں بڑوں کی پیروی کی کسی بھی معاملے میں نہیں، سوائے بالکل ان لاجیکل یا جس میں کوئی ریزن نہیں ہے۔ اس میں آ کر دین کے معاملے میں نیل زیرو، تو کوئی عقل سے کام نہیں لیتا۔ تو اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ اگرچہ ان کے بڑے جو ہیں ان کو عقل نہیں، ان کے پاس علم نہیں قرآن پاک کا، اگر کوئی ایسا حکم دے جو اللہ کے حکم کے خلاف ہو تو ان کی پیروی نہیں کرنی چاہیے، ان کا حکم نہیں ماننا چاہیے، اور اللہ کے حکم کو ماننا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔